भारत जंगी जुनून में होश खो बैठा, लाइन ऑफ कंट्रोल पर आउट ऑफ कंट्रोल। सरहद पर पाक फौज का मुकाबला ना कर सका तो आम शहरियों को निशाना बना लिया। वादी नीलम में क्लस्टर टॉय बम से हमला, 2 शहरी शहीद, 11 जख्मी। क्लस्टर बम का इस्तेमाल आलमी कवानीन और जेनेवा कन्वेंशन की खिलाफ वर्जी है। भारत ने रवां साल अब तक 1824 बार सीज फायर मुआहदे को तोड़ा, जिसमें 17 अफराद शहीद और 105 जख्मी हो चुके हैं। कोई भी हथियार कश्मीरियों के हक़ खुद इरादियत के अज़्म को दबा नहीं सकता। कश्मीर हमारे खून में दौड़ता है। तर्जुमान पाक फौज का वाज़ेह पैगाम, कहा इंशाअल्लाह बहादुर कश्मीरियों की जिद्दोजहद आज़ादी ज़रूर कामयाब होगी। मेजर जनरल आसिफ गफूर की भारतीय जारहियत की मजम्मत, आलमी बरादरी से नोटिस लेने का मुतालिबा। वफाकी वज़रा की लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारतीय जारहियत की मजम्मत। मामून खुसूसी बराए इत्तलात फिरदौस आशिक अवान कहती हैं, भारत मुज़ाकरात की टेबल पर आने के बजाय हट धर्मी पर उतर आया है। शेख रशीद ने कहा, भारत मकबूजा कश्मीर में इसराइली निज़ाम नाफिज करना चाहता है। चेयरमैन सेनेट की भी भारतीय हमले की पुरजोर मजम्मत। वो बौखलाहट का शिकार है, कोई न कोई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की तलाश में है, कोई न कोई ड्रामा स्टेज करने की तलाश में है। डिप्लोमेटिकली वो अपने आप को खासा इस वक्त वो दिक्कत में महसूस कर रही है। ट्रंप के सालसी के बयान, भारत बौखलाहट का शिकार, कोई ड्रामा स्टेज करने की कोशिश कर रहा है। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी की आज न्यूज़ के प्रोग्राम राना मुबश्शिर के साथ में गुफ्तगू। पार्लियामेंट से भारत के खिलाफ मुत्तफ़िक़ा तौर पर मज़म्मती करारदाद पास करने का मुतालिबा। भारतीय फौज की जहारियत पर सियासी क़यादत यकज़बां। बिलावल भुट्टो का इजहार तशवीश, कहा मकबूजा कश्मीर में कहीं फ़लस्तीन वाली सूरत हाल ना हो जाए। शहबाज शरीफ ने मामले पर इन कैमरा इजलास बुलाने का मुतालबा कर दिया। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की भी भारतीय जहारियत की मजम्मत, शोहदा के खानदानों से इजहार ताज़ियत, जख्मियों की सेहतियाबी के लिए दुआ। Who I had to fight to make sure that he was convicted of his crime and he was sentenced in India, has been given bail on his appeal. नाम नहाद सेकुलर भारत में खवातीन की इज्जत महफूज नहीं। सैन फ्रांसिस्को में भारतीय कौंसलेट के सामने अमरीकी खातून का एहतजाज। 2013 में दिल्ली के साबिक मेयर के भतीजे ने रेप किया, करप्ट जजेस ने मुल्जिम को जमानत दे दी, खातून की दुहाई। गुजरांवाला में सिक्योरिटी फोर्सेस का एक्शन, 10 साल से मुकीम भारतीय शहरी पंचुम तिवारी को गिरफ्तार कर लिया। इस्लाम कबूल करके दोस्त की बहन से शादी की, अब वापस नहीं जाऊंगा, पंचुम तिवारी का बयान। FIA ने पंचुम के सहूलतकारों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। मकबूजा कश्मीर में भारतीय मजालिम का सिलसिला थम न सका। काबिज फौज के जिला शोपियां और बारामूला में कार्रवाई, फायरिंग से 2 शहरी शहीद हो गए। विशाल मलिक कहती हैं, कश्मीर में भारतीय मजालिम से जिद्दोजहद आज़ादी में कमी नहीं आ सकती। जिस सेनेटर ने मुझे अप्रोच किया उन्होंने जहांगीर तरीन साहब का नाम लिया, और जिस सेनेटर ने किसी और से बात किया उन्होंने कहा गवर्नर पंजाब कोशिश कर रहा है हमसे राब्ता करने के लिए। सेनेट इलेक्शन में खुलेआम धांधली हुई, चेयरमैन सेनेट को बचाने में जहांगीर तरीन और गवर्नर पंजाब ने अहम किरदार अदा किया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का सादिक संजरानी से मुस्ताफी होने और सेनेट इलेक्शन में खुफिया राय शुमारी खत्म करने का मुतालबा, कहा 14 सेनेटर्स की वजह से सब पर शक किया जा रहा है। आर्म्स ट्रेडिंग एक बड़ा मसला है। बच्चा बच्चा समझता है कि हुकूमत ने लोगों को खरीद लिया है। बच्चा बच्चा जानता है कि सेनेटर्स को खरीदा गया। अब छांगा मांगा सियासत का खात्मा होना चाहिए। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक भी बोल पड़े, कहा जमात इस्लामी किसी इत्तेहाद का हिस्सा नहीं बनेगी, जिद्दोजहद अपने प्लेटफॉर्म से जारी रखने का ऐलान।
سینٹ میں ارکان نے ضمیر کے مطابق ووٹ دیا، خفیہ رائے شماری پر اعتماد نہیں تو اوپن ووٹ کرا لیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی پیشکش، کہا اپوزیشن جماعتوں کی منفی سیاست دفن ہو چکی ہے۔ حاصل وزن جو را اور ملک دشمنوں کی زبان بول رہے ہیں، ان کے خلاف غداری کا مقدمہ بننا چاہیے۔ وفاقی وزیر غلام سرور کا مطالبہ، کہا نواز شریف اور آصف زرداری نے قومی اداروں کو کمزور کیا، اپوزیشن کی تمام تحریک ناکام ہوئی، آئندہ بھی ہوں گی۔ تحریک انصاف کی حکومت کو 1 سال مکمل، وزیر اعظم عمران خان کا قوم کو اعتماد میں لینے کا فیصلہ، 18 اگست کو قوم سے خطاب متوقع۔ وزارتوں کی 1 سالہ کارکردگی اور مستقبل کے منصوبے عوام کے سامنے رکھیں گے۔ وزارتوں اور محکموں کو 5 بڑی کامیابیاں تحریری صورت میں پیش کرنے کا مراسلہ ارسال۔ گندگی اور غلاظت میں اٹے کراچی کو صاف کرنے کا مشن، وفاقی وزیر علی زیدی نے پلان بتا دیا۔ پہلے 10 دن میں نالوں کی صفائی ہوگی، پانی اور نکاسی آب کے محکمے الگ کرنے کی تجویز۔ سیاست سے بالا تر ہو کر مہم کا حصہ بنے، اداروں اور عوام سے اپیل۔ بے نامی اثاثے بنانے والوں کے خلاف گھیرا تنگ، کالا دھن کیسے بنایا، اب تحقیقات ہوگی۔ حکومت نے ہائی پاور کمیشن تشکیل دے دیا، آئی ایس آئی، آئی بی، ایف آئی اے، ایف بی آر، اسٹیٹ بینک اور ایس سی سی پی کے افسران شامل۔ کمیٹی بے نامی اثاثوں کی معلومات اکٹھی کر کے متعلقہ حکام کو فراہم کرے گی۔ آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس میں حمزہ شہباز کے جسمانی ریمانڈ میں 7 دن کی توسیع، احتساب عدالت کا 10 اگست کو پیش کرنے کا حکم، سینٹ سے متعلق فیصلہ فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی کرے گی۔ حمزہ شہباز کی میڈیا سے گفتگو، کہا کمیٹی بنا دی ہے، زمین کس نے بیچا جائزہ لے رہے ہیں۔ کبیروالا میں باپ جلاد بن گیا، یو ایس بی گم ہونے پر آگ بگولا، 2 بچیوں کو درخت سے باندھ کر تشدد کیا، ملزم گرفتار، مقدمہ درج کر لیا گیا۔ علی پور میں دریا سندھ میں ماموں اور بھانجے کو سیلفی لینا مہنگا پڑ گئی، دونوں افراد دریا میں جا گرے، تلاش جاری۔ پشاور میں موسلا دھار بارش نے تباہی مچا دی، نکاسی آب کا نظام درہم برہم، سڑکیں تالاب بن گئیں، ضلع خیبر، بنوں اور چارسدہ میں بھی تیز برسات، جل تھل ایک ہو گیا۔ 2-3 دن میں افغانستان فتح کر سکتے ہیں، مگر 1 کروڑ افغانیوں کو مارنا نہیں چاہتے، امریکی صدر ٹرمپ کا بیان۔ افغان طالبان سے بات چیت میں پیش رفت ہو رہی ہے، طالبان سے فوجی انخلا نہیں، امن معاہدہ چاہتے ہیں، زلمی خلیل زاد کا ٹویٹ۔ 9 بجے میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید، میں ہوں کرن رضوی اور میں ہوں مونس رضا۔ ہیڈ لائنز آپ نے ملاحظہ کی، بلیٹن کا آغاز کریں گے۔ بھارتی جارحیت سے جنگی جنون میں مبتلا مکار دشمن آپے سے باہر ہو گیا، سرحد پر پاک فوج کا مقابلہ تو نہیں کر سکتا، عام شہریوں کو نشانہ بنانا شروع کر دیا۔ بھارت نے عالمی قوانین اور جنیوا کنونشن کی دھجیاں اڑاتے ہوئے وادی نیلم پر کلسٹر ٹوائے بم سے حملہ کر دیا، جس کے نتیجے میں 4 سالہ بچے سمیت 2 شہری شہید اور 11 زخمی ہو گئے۔ کلسٹر بم عالمی قوانین کے تحت ممنوع ہے۔ اس بم کے حملے سے بھارت کا مکروہ چہرہ ایک بار پھر دنیا کے سامنے بے نقاب ہو گیا۔ بھارت لائن آف کنٹرول پر آؤٹ آف کنٹرول، جنگی جنون میں ہوش کھو بیٹھا، عالمی قوانین کو توپ خانے کے آگے باندھ کر اڑا دیا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق 30 اور 31 جولائی کی شب بھارت کے جنونی فوجیوں نے وادی نیلم میں شہری آبادی کو نشانہ بنایا، توپ خانے سے کلسٹر بم برسائے، 4 سالہ بچے سمیت 2 شہری شہید اور 11 شدید زخمی ہو گئے۔ ترجمان پاک فوج نے بھارتی اقدام کی مذمت کرتے ہوئے کہا، کلسٹر ایمونیشن کا استعمال عالمی قوانین کے تحت ممنوع ہے۔ عام شہریوں پر کلسٹر ایمونیشن کے استعمال سے بھارت کا مکروہ چہرہ بے نقاب ہو گیا۔ عالمی برادری بھارت کے جارحانہ اقدام کا نوٹس لے۔ بھارت کی جانب سے رواں برس اب تک 1854 بار سیز فائر معاہدے کی خلاف ورزی کی گئی، جس کے نتیجے میں 17 افراد شہید اور 105 زخمی ہوئے۔
भारत को मुंह तोड़ जवाब देने के लिए सियासी क़यादत पुरअज़्म है। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी कहते हैं कि भारत बौखलाहट का शिकार है, इसलिए आलमी क़वानीन की खिलाफ वर्जियाँ कर रहा है। उन्होंने कश्मीर की सूरत हाल पर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल को ख़त भी लिख दिया। मुआविन ख़ुसूसी बराए इख्तिलाफ फिरदौस आशिक अवान ने भी आलमी बरादरी से भारत के करतूतों पर नोटिस लेने का मुतालबा किया है। भारत की सफ़ाकाना कार्रवाई, सियासी क़यादत मुंह तोड़ जवाब देने के लिए पुरअज़्म। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने भारत को खबरदार कर दिया। मुझे लगता है कि ये कोई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की मुझे कोई मनसूबाबंदी दिखाई दे रही है, कोई स्टेट मैनेज्ड एक नया नाटक, नया ड्रामा पैदा करने की मुझे कोई एक कोशिश दिखाई दे रही है। मुआविन ख़ुसूसी इत्तिलात फिरदौस आशिक अवान ने आलमी बरादरी से नोटिस लेने का मुतालबा किया। हिंदुस्तान बजाय इसके के टेबल पे आए, कंसल्टेशन करे, डायलॉग करे, वो हटदर्मी पे उतर आया। बेगुनाह इंसानी जानों से खेलने का जो उसका एक रवायती तरीका है उसको उसने इख्तियार किया। वज़ीर रेलवे शेख रशीद बोले, भारत इसराइल की तर्ज पर रियासत कायम करना चाहता है। इंतहा पसंद इंडिया का वज़ीर आज़म है और 35A लाना चाहता है, वो श्रीनगर कोर्ट के लिए और 37 कॉन्स्टिट्यूशन अबॉलिश करना चाहता है वो, और जिससे कि वो एक इसराइली स्टेट का नक्शा पेश करना चाहता है कि इसराइली तर्ज अमल हो। चेयरमैन सेनेट का कहना था कि भारत क्लस्टर बम गिरा कर खुले आम आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी कर रहा है। आलमी बिरादरी मसला कश्मीर के हल के लिए किरदार अदा करे। सियासी जमातों के कायदीन ने भी भारतीय हमले की मजम्मत की। बिलावल भुट्टो ने खदशा जाहिर किया कि कहीं कश्मीर में भी